बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने आज दरूद शरीफ पढ़ा? नहीं तो अभी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। दरूद पाक हमारी आँखों का नूर और दिल का सुकून है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। दरूद पाक इश्क की कुंजी है। दरूद पाक पढ़ने के साथ साथ आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों पर रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह बायसे रहमत भी बनना चाहिए। मखलूक के लिए दिल और ज़बान में नरमी पैदा हो जानी चाहिए। अल्लाह हमें अमल की तौफीक दे, आमीन सुम्मा आमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वक्त बहुत कीमती है, कदर कीजिए। अपने वक्त को दरूद पाक पढ़ने और पढ़वाने में सर्फ कीजिए। दरूद पाक पढ़ने की दावत देते रहा कीजिए। न जाने रोशनी के सफ़र में कितने दिल आपकी वजह से रोशन हो जाएं। दरूद शरीफ क्या है? गुनाहों की माफ़ी, मुश्किलात से छुटकारा, दर्जात की बुलंदी और रहम की ऐसी अपील जो कभी मुस्तरद नहीं होती। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में दरूद पाक पढ़ा जाता है तो अल्लाह पाक तमाम काम संवार देते हैं। नामुमकिन को मुमकिन कर दिया जाता है। तो बस दरूद पाक को अपना वजीफ़ा बना लें। जो औरत खाना पकाते हुए दरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द करती है, उस घर में हमेशा रिज़्क़ की फरावानी रहती है। दरूद शरीफ का फ़ज़ल है कि उसके पढ़ने वाला दुनिया की रुसवाई से महफूज रहता है। ज़बानें हमारी खुदाया दरूद पढ़ती रहें, गुनाह झड़ते रहें, रहमतें बरसती रहें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जहाँ कहीं भी हो मुझ पर दरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँच जाता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम ऐसे हो जाओ कि तुम्हारे गम बढ़ जाएं, तो तुम उन गमों को ख़त्म करना चाहो तो मुझ पर दरूद पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना सबसे बड़ा नूर है और यही वो तिजारत है जिसमें नुकसान नहीं, और यही औलिया कराम का सुबह शाम का वजीफ़ा है। ज़बान का एक इस्तेमाल ये भी है कि दरूद सलाम पढ़ते रहें और गुनाह बख्शवाते रहें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा रहमत नाज़िल फरमाएगा। जब हर तरफ अंधेरा छा जाए, उम्मीदें दम तोड़ जाएं और हर राह हर वसीला ख़त्म हो जाए, तब दरूद पाक की कसरत करो। बंद दरवाजे बंद राहें खुल जाएंगी। दरूद पाक पढ़ा करें, ज़िंदगी परेशानियों मुसीबतों और मुश्किलात से पाक हो जाएगी। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दरूद पाक पढ़े, क़यामत के दिन मैं उससे हाथ मिलाऊंगा। दरूद पाक वो वाहिद इबादत है जिसे कबूल होना ही होता है। दरूद शरीफ वो सवेरा है जो ज़िंदगी में कभी अंधेरा नहीं होने देता। रब ताला हमारे दिलों में दरूद शरीफ की शम्मा हमेशा जलाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दरूद पाक ऐसा चिराग है जिसकी रोशनी कभी ख़त्म नहीं होती है। दरूद शरीफ की रोशनी जिस पर पड़ी उसकी ज़िंदगी पुरनूर हो गई। दरूद शरीफ से रास्ते आसान और रोशन होते हैं। अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम विर्दे ज़ुबान हो तो अजाब नहीं आता। दरूद पाक पढ़ने वाले जिस तरह दरूद पाक दुआओं को मुकम्मल करता है, इसी तरह दरूद पाक की बरकतों से अधूरे काम भी हो जाते हैं। जो दरूद पाक पढ़ना नहीं छोड़ता उसे अल्लाह और उसका रसूल भी नहीं छोड़ते। ज़्यादा नहीं तो रोज़ाना सिर्फ 10 मिनट बिल्कुल तन्हाई में बैठकर दरूद पाक पढ़ लिया कीजिए। देखिए तो सही कैसी कैफियत पैदा होती है। खटाई का नाम लेने से मुंह में पानी भर आए और अल्लाह पाक जी के प्यारे महबूब आका अलैहिस्सलाम का नाम लेने से रूह पर कल्ब पर असर ना हो, ये मुमकिन ही नहीं। एक तस्बीह दरूद पाक की पढ़ लीजिए। या इलाही तू कभी हमें दरूद से दूर ना होने देना, इसके बगैर हमारी ज़िंदगियां नामुकम्मल हैं। हमारी रूह को दरूद के रंग में रंग दे, आमीन सुम्मा आमीन। वक्त ज़ाया मत कीजिए, हर लम्हा हम मौत के करीब होते जा रहे हैं। अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करें, दरूद पाक विर्द कीजिए। सबसे नेक कमाई दरूद शरीफ है। रूहानी और जिस्मानी सुकून चाहिए तो दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दो। एक बार दरूद सलाम पढ़ना भी जन्नत में जाने का जरिया बन सकता है। दरूद पाक रूहानी दवा है जो इंसान का बातन बेहतरीन करती जाती है।
آپ کی وجہ سے کسی اور کا درود شریف کا معمول بنا لینا آپ کی مغفرت اور قبر میں روشنی کا سبب بن سکتا ہے۔ ہر الجھن سلجھ جاتی ہے جب رابطے درود پاک سے جڑ جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی کا بھلا چاہتے ہیں تو اس کو درود شریف پڑھنے پر لگا دیجئے۔ یہ ایسا بھلا ہے جس سے آپ کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ سب ایک ڈائری بنائیں جس پر روزانہ ایک مرتبہ درود پاک لکھا کریں۔ جب تک وہ درود پاک لکھا رہے گا آپ کو نیکیاں ملتی رہیں گی۔ درود پاک پڑھنے والوں کی تمام مشکلیں آسان ہو جایا کرتی ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں درود پاک پڑھا جاتا ہے تو اللہ پاک تمام کام سنوار دیتے ہیں، ناممکن کو ممکن کر دیا جاتا ہے۔ تو بس درود کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا۔ ایک روز حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ میں دنیا کے سارے درختوں کے پتے گن سکتا ہوں، پانی کے قطرے اور ریت کے سارے ذرے گن سکتا ہوں، لیکن اس شخص پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی تعداد نہیں گن سکتا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے۔ درود پاک کی کثرت سے بندہ اولیاء کرام کی جماعت میں شامل ہو جاتا ہے۔ زیادہ درود شریف پڑھنے والوں کا تعلق اور نسبت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مضبوط ہوگا۔ خدا کی ذات کے بعد کائنات میں اگر کچھ مکمل اور قابل تعریف ہے تو صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت ہے۔ اللہ کریم پابندی کے ساتھ ہمیں درود شریف پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور تا حشر اس کی برکات نصیب فرمائے۔ درود شریف پڑھنے والے کی کشتی کبھی نہیں ڈوبتی بلکہ درود شریف کی برکت سے ڈوبی ہوئی کشتیاں کنارے لگتی ہیں۔ طلب شفا کے لیے حالت مرض میں درود پاک کا پڑھنا باعث شفا ہوگا۔ درود پاک کی کثرت والے کی خواہش یہ ہوگی کہ ہمیشہ نیکی کروں۔ درود پاک سیاہ دل کی روشنی، ٹوٹے ہوئوں کی امید، بے سہاروں کا سہارا اور بیماروں کی شفا ہے۔ درود شریف در حقیقت اینٹی ڈپریشن میڈیسن ہے۔ جوں جوں ڈپریشن بڑھتا جائے دوا کی مقدار بڑھا دیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑھا گیا درود دنیا میں ہمارے دکھوں کا مداوا اور آخرت میں ہماری نجات کا سبب ہوگا انشاءاللہ۔ وہ لمحہ کتنا خوبصورت ہوگا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں تمہارے نام سے پکاریں گے۔ تم پوچھو گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا نام کیسے جانتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائیں گے کہ تمہارا درود و سلام تمہارے نام کے ساتھ تک مجھ تک پہنچایا جاتا تھا۔ اللہم صلی علی بدر تمام، اے اللہ درود بھیج 14ویں رات کے چاند پر۔ درود پاک پڑھنے والا شخص ایک ہی راستے پر چلے گا اور وہ ہے جنت کا راستہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رابطے میں رہنا چاہتے ہو تو درود پڑھتے رہو۔ روح کی راحت درود شریف میں ہے۔ درود شریف اتنی کثرت سے پڑھیے کہ آپ کے ایک سانس بھی درود شریف کے بغیر نہ گزرے۔ دعا ہے قیامت والے دن ہم درود شریف پڑھنے والے روشن چہروں سے پہچانے جائیں۔ آمین ثم آمین۔ درود پاک روحانی دوا ہے جو انسان کا باطن بہترین کرتی ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ رحمت کے 70 دروازے۔ صلی اللہ علی محمد۔ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے تو اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ ادب تو یہ تھا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا تم میں اور محمد میں سے عمر میں کون بڑا ہے؟ فرمایا بڑے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں، بس پیدا پہلے میں ہو گیا تھا۔ جس نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا اس نے زندگی میں سب کچھ حاصل کر لیا۔ درود پاک پڑھتے رہنے سے دل ہدایت پانے لگتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والا گرنے سے، ٹوٹنے، ڈوبنے سے، بہنے سے، بہکنے سے، بھٹکنے سے محفوظ رہتا ہے۔ یا اللہ میرے والدین کو صحت، زندگی اور تندرستی عطا فرما اور بڑھاپے میں ان کے لیے آسانیاں فرما دے۔ آمین ثم آمین۔